अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम मुल्क की सूरत हाल के बारे में कुछ बातें करेंगे कि मुल्क किस तरह संभाले जाते हैं, मुल्कों के अंदर किस तरह इनकलाब आता है और किस तरह कौमें बनती हैं और किस तरह जाके वो अपने मकसद को पहुंचती हैं। तो इन सारी बातों में जो आज हमारी सूरत हाल मुल्क के अंदर है, हमने थोड़ा सा इस पे गौर करना है। हमारे अंदर कौन सी गलतियां हैं, हम उसको किस तरह दूर कर सकते हैं। याद रखें कि आज हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, हर इंसान आता है और अपना एक नारा लगाता है कि मैं जो है ना जिस काम को कर रहा हूँ वो ही ठीक है, और उसके अलावा जो है मेरे अलावा जो है ना इस मुल्क को बदल नहीं सकता और इस मुल्क के हालात बदल नहीं सकते। इमरान खान आया, उसका दौर गुज़रा, फिर नवाज शरीफ आया, उसका दौर गुज़रा, उससे पहले बेनज़ीर, ज़रदारी, इनका दौर गुज़रा। हर आदमी अपनी अपनी सोच के मुताबिक मेहनत करता रहा, लेकिन एक बात जो उसके अंदर नहीं थी वो दीनी सलाहियत। यानी दीनी सलाहियत के बग़ैर उम्मत मुस्लिमा नहीं बन सकते, मुसलमान नहीं बन सकते। ये इंसान अपने दिमाग में रख ले, क्यों कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान और जिन को अपनी बंदगी के लिए पैदा किया है। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन और इंसानों को नहीं पैदा किया मगर अपनी बंदगी के लिए। तो इसमें सबसे पहले जो आप देखें कि नवाज शरीफ के दौर में उसने मुल्क के अंदर सड़कें बनाने का निज़ाम शुरू किया, यानी माशी तौर पे वो काफ़ी मजबूत कर रहा था, लेकिन उससे कुछ गलतियाँ हुई। लेकिन गैर मुस्लिम यानी ये नहीं चाहता था और उसने साजिश करके नवाज शरीफ को निकाला। ये बात हक़ और सच है। यानी गैर मुस्लिम ये नहीं चाहता कि वो क्या करे, मुसलमान अपने एक सतह को हासिल करें। यानी ये एक दुनियावी मसाइल में था कि दुनियावी ज़रूरतों को सामने रखते हुए उसने एक अच्छा किया, लेकिन वो दीन से नावाकिफ़ था, इस्लामी कानून से नावाकिफ़ था कि इस्लामी शरीयत का नफाज कैसे मुल्क के अंदर नाफिज किया जाए, इससे वो नावाकिफ़ था। याद रखें, जो भी हक़ में वक्त आता है उसका सबसे पहला काम ये होता है कि वो अल्लाह की ज़मीन पे अल्लाह के कानून को नाफिज कर दे। शिरकें बनाना बाद में है, माशी निज़ाम को बाद में करना है, लेकिन सबसे पहले यानी उसकी ये कोशिश हो कि अल्लाह की ज़मीन पे अल्लाह का कानून नाफिज हो। उसके बाद सबसे जो मेन चीज़ चलती है वो इंसान का रोज़गार होता है, माशी हालत को बेहतर करना। यानी निज़ाम कायनात के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कानून को नाफिज करने के बाद फिर वो लोगों की माशी जो ज़िंदगी है उनको बेहतर बनाना होता है। अब यही बात आप साथ देखें कि एक बात याद रखें, बहुत सी हिकमतें ऐसी होती हैं कि जो इंसान वक्ती तौर पे नहीं कर सकता, यानी कुछ बातें ऐसी होती हैं जो जल्दी जल्दी इंसान उसका वजूद नहीं दे सकता। जैसे इमरान खान है, तो इमरान खान ने भी यानी कि उसका एक नारा है कि जी मुल्क के अंदर नाइंसाफ़ी हो रही है, यानी कि इदारे मतलब है जो ना वो इंसाफ़ नहीं कर रहे, इस तरह की बात है। हाँ, हमारे मुल्क में इंसाफ़ होना चाहिए, ये बात तो वो ठीक कर रहा है। लेकिन फिर उसके बाद जो गैर मुल्कों की साजिशें हैं, ये साजिशें अब भी चल रही हैं, पहले भी चल रही हैं और ये भी चलती रहेंगी जिस वक़्त तक मुसलमान अपने मकसद पे नहीं आएंगे। और याद रखें, कुछ मेहनतें ऐसी होती हैं कि जिनको करने के बाद भी जो है इंसानियत अपने मकसूद तक नहीं पहुँच सकती। और वो इंसानियत अपने मकसूद तक इस करके नहीं पहुँच सकती कि उनके नज़दीक जो टारगेट है, यानी जिस जगह पे उन्होंने पहुँचना है, उस जगह को पहुँचने का मिदार उनके पास नहीं है। यानी क्या, आप देखें कि इमरान खान जो दावा लगा रहे हैं कि जी इस्लामी रियासत के वजूद का, तो इस्लामी रियासत के वजूद के लिए शराइत क्या हैं? सबसे पहले आप ये समझें कि वो जो इस्लामी रियासत को कायम करने वाला है, क्या उसके अंदर इस्लाम खुद नाफिज है? अगर उसके अंदर खुद इस्लाम नाफिज नहीं है, तो वो मुल्क के अंदर या पूरी उम्मत मुस्लिमा के अंदर इस्लाम को कैसे नाफिज करेगा? क्या रियासत मदीना की खुद जो कहते हैं कि रियासत मदीना जो हम बना रहे हैं, क्या रियासत मदीना की शिक्कें उसके अंदर खुद मौजूद हैं? जब उसके अंदर खुद मौजूद नहीं है, तो वो रियासत मदीना का दावा सिर्फ ज़ुबानी कलामी है, उसका वजूद नहीं हो सकता। हाँ, कुछ बातें हैं जो कह रहे हैं जी अल्लाह करे कि ऐसा हो जाए कि जिस तरह वो कहता है। कि फिर उसके बाद आप देखें कि न इमरान खान है, लेकिन इमरान खान के साथ जो जितनी भी जमात है वो सारी की सारी नासमझ है, वो सारी की सारी दीन से हटी हुई है। अब जो लीडर है, जो मतलब के हाकिम है, यानी कि जो सरबराह है, उसकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी क्या वो दीन के ऊपर है? वो भी नहीं है। फिर जिस जमात को वो साथ लेके चल रहा है, क्या वो भी जमात इस्लामी सलाहियत रखती है? तो वो भी नज़र नहीं आ रही। तो इस करके ये वक्ती तौर पे अवाम साथ होगी, साथ होने के बाद कुछ वक़्त के बाद आहिस्ता-आहिस्ता
یعنی کہ وہ چیز مفقود ہونا شروع ہو جائے گی۔ اور پھر اس میں سب سے پہلے مین ذہن میں رکھیں کہ اس وقت یہ نعرے آج کے نہیں، بھٹو کے دور کے اندر بھی یہ نعرے چلے، ضیاء الحق کے اندر بھی یہ نعرے چلے، اور اسی طرح جو بھی حکومتیں آتی رہیں ان کے اپنے اپنے دور کے اندر یہ نعرے چلتے رہے، لوگ ان کے ساتھ ہوتے رہے۔ ایک لیڈر ہوتا ہے، ظاہر اس کے پیچھے عوام ہوتی ہے، عوام ہوگی تو لیڈر کیا ہوگا، آگے چلے گا۔ تو اس طرح ہر دور کے اندر یہ بات چلتی رہی۔ لیکن یہاں پہ سب سے ایک بات ذہن میں رکھیں کہ عمران خان نے ایک جو تقریر کی تھی، اس تقریر کے بعد ایک جو نقصان ہوا ہے، مقام متحدہ کے اندر جو تقریر کی تھی، لوگوں نے اسے بڑا پاپولر کیا، لیکن اس کا ایک بہت بڑا نقصان ہوا۔ ہمارے دو دشمن ہیں جو ہندوستان اور اس کے بعد امریکہ، تو یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کشمیر کے اندر اتنی نسل کشی نہیں تھی، مسلمانوں کو اتنی تکلیف نہیں دی جا رہی تھی، کشمیر کے اندر عورتوں کی عزتوں کو اتنا پامال نہیں کیا جا رہا تھا جب سے اس تقریر کے بعد ہو رہا ہے۔ یعنی اس وقت یہ ہے کہ اس تقریر کے بعد کشمیر کے اندر مسلمانوں پہ بہت بڑا ظلم ڈھایا جا رہا ہے۔ وجہ کیا کہ بعض کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو بالکل ظاہر کر کے کرنے کی ہوتی ہیں، اور پھر کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کو مبہم رکھا جاتا ہے، وہ جلدی جلدی عوام کے اندر نہیں کی جاتی تاکہ انسانیت محفوظ رہے۔ تو یہی بات آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو جہاد کا حکم ہوا نا، تو وہ جا کے مکہ میں ہوا ہے، مدینہ کے اندر نہیں ہوا۔ وجہ کیا کہ مدینہ کے اندر ہوا ہے، جا کے مکہ کے اندر نہیں ہوا۔ مکہ کے اندر تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مارے کھا رہے ہیں، اور جو صحابہ کرام مارے کھا رہے ہیں۔ تو یعنی کہ طاقت جس وقت تک آپ کے پاس نہیں ہے، تو طاقت نہ ہونے کی وجہ سے آپ نے حکمت کے ساتھ کام کرنا ہے، تب جا کے آپ آگے کام کر سکتے ہیں۔ لیکن چونکہ حکمت نہیں ہوگی تو پھر آگے دو چیزیں ہوتی ہیں۔ ایک تو وہ ہوتا ہے کہ جو شیلا طور پہ آ کے محنت کرتا ہے، محنت کرنے کے بعد اگر جو ہے نا اس کے مقابلے میں کچھ لوگ آتے ہیں، اسے شہید کر دیتے ہیں، مار دیتے ہیں، تو اس کا معیار تو بہت بلند ہے۔ یہ شہید ہو جاتا ہے تو اللہ کے نزدیک بڑا محبوب ہے، لیکن امت کو ڈھالنے کے لیے یعنی بڑی حکمت اور طریقے کے ساتھ آگے جایا جاتا ہے، اور یہ حکمتیں ہماری حکومتوں میں نہیں ہیں۔ نہ نواز شریف کے اندر ایسی حکمت کہ اسلامی قانون نافذ کیسے کیا جائے، یعنی اس کی یہ سوچ ہی نہیں ہے۔ عمران کے اندر تھوڑی سی سوچ ہے لیکن حکمت نہیں، اور پیچھے کیا ہے کہ وہ جماعت نہیں ہے کہ جو جماعت جا کے کیا کرے کہ آگے جا کے وہ کام کرے، اور کام کرنے کے بعد ایک اسلامی قانون کا نفاذ قائم کرے، ریاست مدینہ کا جو نام لے رہے ہیں ان کے قوانین کو نافذ کریں۔ تو یہ جماعت نہیں ہے۔ تو جماعت نہ ہونے کی صورت میں وہ چیز وہیں آپ دیکھیں 4 سال میں، ان 4 سالوں میں یعنی کہ اکثریت کے ساتھ پی ٹی آئی تھی، تو پی ٹی آئی کا اگر ریاست مدینہ کا جو نام لیا جا رہا ہے تو فوراً کیا جاتا، اسلامی ریاست مدینہ کے قانون کو نافذ کیا جاتا۔ لیکن ان 4 سالوں میں کوئی ریاست مدینہ کا قانون نافذ نہیں ہوا، اور بس ایک رٹ لگائی جا رہی ہے، اور اسی رٹ کے اوپر جناب وہ کیا کر رہی ہے، عوام پاگل ہو رہی ہے۔ تو اس کر کے یعنی ہمیں تھوڑا سا شعور حاصل کرنا ہے۔ ہمیں کسی کی مخالفت کی ضرورت نہیں، ہم تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ابوبکر صدیق جیسا دے دے، حضرت عثمان جیسا دے دے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا دے دے۔ تو اس کر کے ان حکمتوں کو سمجھنا ہوتا ہے کہ مدینہ کی وہ جو مکہ کے اندر جو آپ کے جو 13 سال گزرے ہیں نا، ان میں مارے ہی مارے ہیں، تکلیفیں ہی تکلیفیں ہیں۔ تو اس طرح امت بڑی نیز کے بعد جا کے اپنے مقصود کو حاصل کر پاتی ہے۔ تو اس کے لیے بڑی جد و جہد ہوتی ہے، بڑی محنت ہوتی ہے۔ تو موجودہ دور میں اب جتنے بھی حکومتیں آ رہی ہیں نا، تو ان میں جو ترتیب ہے وہ دینی صلاحیت نہیں ہے، اور جو دینی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دین کی جو صلاحیت چاہتے ہیں وہ سب سے مفقود ہو چکی ہے۔ تو جب وہ دینی صلاحیت ہی نہیں تو وہ اسلامی ریاست کا نام لے کے آگے جا کے وہ کیا کریں گے، کہ انہیں سمجھ ہی نہیں ہے۔ علماء کو ذلیل کرنا، علماء کے پیچھے فات چودھری کو آپ دیکھیں وہ کیا کہہ رہا ہے کہ جی جیسے جو ہے نا چاند دیکھ کے جو ہے نا اس کی کیا ضرورت ہے کہ چاند دیکھ کے عید کی جائے۔ اب دیکھیں کتنی کیسی سوچ ہے کہ چاند دیکھنے کے بغیر حکم یہ ہے کہ بھی چاند دیکھ کے آپ نے عید کرنی ہے۔ وہ کہتا ہے جی ٹیکنالوجی اتنی آ چکی ہے تو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اب اس طرح کے لیڈر عمران خان کے ساتھ ہوں گے تو وہ کیا اسلامی ریاست کو قائم کریں گے۔ اللہ کو جزائے خیر دے۔ کچھ باتیں گزار کرنی تھی، اسی طرح میں کوشش کروں گا کہ کچھ باتیں آپ کے سامنے حکومتی لحاظ سے جو ہے نا کرتا رہوں۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔